अब आपको बताएं वफाकी वजीर बराए मुमलिकत व कानून और इंसाफ बैरिस्टर अकील मलिक गुफ्तगू कर रहे हैं। दिखाते थे पीटीआई का मामला भी उसी तरह है और पीटीआई भी जो सोशल मीडिया प्रेजेंस क्लेम करती है और जो कहती है कि हमारी सोशल मीडिया प्रेजेंस सबसे ज़्यादा है। मैं कुछ हकायक भी आपके सामने रखूंगा, मैं कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स आपके सामने रखूंगा जो आप देखेंगे, क्योंकि वाज़े तौर पे आपको फिर नज़र आएगा कि ये ताने बाने कहाँ से मिलते हैं। पीटीआई की सोशल मीडिया के जो तमाम तर अकाउंट्स हैं, एक तो उनकी रीच वो क्लेम करते हैं कि हमारी 10.2 मिलियन हमारी रीच है, लेकिन अगर उस हवाले से दीगर जो बैनुल-अक़वामी सियासी जमातें हैं, दीगर ममालिक की जो कि शायद बहुत पुरानी सियासी जमातें हैं, उनकी अगर प्रेजेंस देखें सोशल मीडिया पे, जो कि शायद पीटीआई से पहले की भी होगी, तो उनकी इतनी प्रेजेंस नहीं है या उतनी आउटरीच नहीं है उस हवाले से या फॉलोइंग के हवाले से जिस तरह पीटीआई जो है वो क्लेम करती है। और उसकी कंपैरेटिवली भी अगर आप देखें तो वाज़े तौर पे आपको नज़र आएगा, और मुख्तलिफ मिसालें मैं आपके सामने रखूँगा, लेकिन उससे पहले बॉट्स वो फेक अकाउंट्स होते हैं जिन पे ना तो कोई पोस्टिंग होती है, वो सिर्फ़ और सिर्फ एक अकाउंट जो है इलेक्ट्रॉनिकली और ऑटोमेटिकली वो क्रिएट किया जाता है। पीटीआई की जो एक डिजिटल प्रेजेंस है या पीटीआई की जो डिजिटल सफ़े में या एक्स के ऊपर जो तमाम तर बॉट्स से मदद हासिल की गई है, वो वाज़े तौर पे मंज़र आम पे अब आ चुकी है और वो दर हकीकत अवामी हमायत तो है नहीं। असल में वो एक मुनज़्ज़म धोखा और फ़रेब है जो कि सिर्फ़ और सिर्फ लोगों को ये एक तासुर दिलाया जाता है कि शायद उनकी फॉलोइंग सबसे ज़्यादा है और वो जो हैं सबसे मकबूल सियासी जमात हैं। तो तमाम तर ये जो अकाउंट्स इनका मैंने ज़िक्र किया, ये बॉट्स हैं और ये इनकी जो प्रेजेंस है वो दरहकीकत होती नहीं है। ये गैर फ़ाल अकाउंट्स हैं और कोई इनकी ना एक्टिविटी है ना ही उस तरह कोई प्रेजेंस है, और ये तमाम तर अकाउंट्स जो हैं वो रिसेंटली क्रिएटेड अकाउंट्स हैं और हाल ही में बनाए गए हैं, जिनकी ना तो लोकेशन पता होती है, ना ही कोई इनकी मुस्तकिल सरगर्मी होती है या एक कॉन्टीन्यूस एक्टिविटी है, वो भी नहीं दिखा सकते। एक आधी पोस्ट होती है उस हवाले से, और इसी तरह ना ही कोई दीगर चीज़ें इनके अकाउंट्स में मौजूद होती हैं, ना ही इनके हकीकी फॉलोअर्स हैं। और मेरे पास कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं, मैं आपसे वो शेयर भी करना चाहता हूँ कि और अगर कंपैरेटिवली आप दीगर आलमी सियासी जमातों के साथ देखें तो मैं कुछ वाज़ेह मिसालें दो चार जमातों की ज़रूर आपके सामने रखूँगा। अमेरिका में जो डेमोक्रेटिक पार्टी है, अब उसमें अगर आप देखें तो उनके 2.3 मिलियन फॉलोअर्स हैं। उसके बावजूद उनकी जो एंगेजमेंट है, उनकी जो आउटरीच है या उनकी जो एक्टिविटी है या उस हवाले से जो कमेंट्स के हवाले से कह लें, रीशेयर ट्वीट्स और रीट्वीट्स के हवाले से कह लें, तो 240 गुना ज़्यादा उनके कमेंट्स हैं। इसी तरह जो है 26 गुना ज़्यादा उनकी रीट्वीट्स हैं। इसी तरह 24 गुना ज़्यादा उनकी लाइक्स हैं और 66 गुना ज़्यादा उनके व्यूज़ हैं। अगर हकीकी इंगेजमेंट होती पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया अकाउंट्स की और बॉट्स का इस्तेमाल ना होता, तो वाज़े तौर पे फिर उनकी कमेंट्स के हवाले से, उनकी रीशेयर के हवाले से या रीट्वीट के हवाले से या उनकी आउटरीच के हवाले से कि उनकी व्यूअरशिप कितनी है, उनकी इंगेजमेंट कितनी है, तो ये तमाम तर चीज़ें जो हैं वो वाज़े तौर पे आपको नज़र आती हैं। इसीलिए ये कंपैरिजन मैं आपके सामने रख रहा हूँ ताकि आप देखें कि दुनिया की वो जमातें जो कि एक अपनी तारीख़ जो है वो रखती हैं, उनके साथ अगर आप देखें और उसका मवाजना आप ये इस जमात के साथ करें, और इसी तरह आप देखें तो बरतानिया की जो लेबर पार्टी है उसमें 992.7 थाउजेंड जो इसके फॉलोअर्स हैं, उसके बावजूद जो पीटीआई है उसके मुकाबले में अगर उसको कंपैरेटिवली आप देखें तो 41 गुना ज़्यादा जो है उसकी इंगेजमेंट उसको हासिल है। और इसी तरह आप तुर्की की अगर बात करें, हमारा दोस्त, हमारा ब्रदर ममालिक है, अक पार्टी की अगर बात करें तो उनकी जो है 3.4 मिलियन फॉलोअर्स हैं एक्स के ऊपर। उसके बावजूद अगर कंपैरिजन आप ड्रॉ करें पीटीआई के साथ जो कि 10.2 मिलियन फॉलोअर्स का क्लेम करती है कि हमारी एक्स के ऊपर 10.2 मिलियन फॉलोअर्स हैं, हकीकी इंगेजमेंट जो है वो है नहीं। और सिर्फ ये बॉट्स के ज़रिए
ایک مصنوعی ریچ دکھانے کی کوشش کی جاتی ہے اور کہا جاتا ہے کہ شاید سب سے زیادہ جو ہے وہ ہماری مقبولیت ہے. تمام تر لب لباب یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی جو سوشل میڈیا یا ایکس کے اوپر جو پریزنس ہے اس کے چہرے سے یہ نقاب جو ہے وہ اب ہٹ چکا ہے اور بالکل ان کی حقیقت جو ہے وہ واضح طور پہ اب آپ کے سامنے ہے. جھوٹے فالوورز تو بنائے جا سکتے ہیں, باٹس کے ذریعے اپنی ایک انفلیٹڈ میڈیا پریزنس تو شو کی جا سکتی ہے سوشل میڈیا کے اوپر, لیکن حقیقی انگیجمنٹ جو ہے وہ تخلیق نہیں کی جا سکتی, وہ کریٹ نہیں کی جا سکتی. اور اصل سوال یہ ہے کہ واقعتاً اگر پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا کے اوپر پریزنس اتنی زیادہ ہے اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم سب سے مقبول ترین, دنیا کی مقبول ترین سیاسی جماعت سوشل میڈیا پہ ہے, تو پھر ان کے ویوز کیوں کم ہیں, ان کی ریچ کیوں کم ہے, ان کی انگیجمنٹ کیوں کم ہے. دوسری اگر آپ بات دیکھیں تو بیشتر ایسے پروپیگنڈا بیسڈ اکاؤنٹس جو کہ بھارت سے آپریٹ ہوتے ہیں, جو کہ بھارتی اکاؤنٹس ہیں, وہ پی ٹی آئی کے فالوورز میں سے ہیں اور پی ٹی آئی کو فالو کرتے ہیں. ایسا کیوں ہے؟ اس سوال کا جواب بھی دینا ضروری ہے کہ جو بھارتی پروپیگنڈا اکاؤنٹس ہیں وہ پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا کے مدعا کیوں ہیں, کیونکہ اس کا بھی ایک لنک ہے, اس کا بھی ایک نیکسس ہے. اور واضح طور پہ جو پاکستان مخالف پروپیگنڈا ہے اس کو طول دینے کے لیے, اس میں اپنا حصہ ڈالنے کے لیے, اس کو جو ہے مزید بڑھا چڑھا کے پیش کرنے کے لیے بھارت سوشل میڈیا آپریٹ ہوتے ہیں. اور یہ تمام تر چیزیں صرف اور صرف ایک ہی چیز کی طرف اشارہ کرتی ہیں کہ یہ ایک منظم پروپیگنڈا جو ہے وہ کیا جاتا ہے, پاکستان کے خلاف کیا جاتا ہے, پاکستان کی سالمیت کے خلاف کیا جاتا ہے اور پاکستان کے انٹرسٹ کے خلاف کیا جاتا ہے. یہ تمام تر شواہد جو میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں یہ صرف اور صرف ایک ہی چیز کی طرف اشارہ کرتے ہیں اور ایک ہی چیز بیان کرتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی سیاست جھوٹ پہ مبنی ہے, پاکستان تحریک انصاف کی سیاست منفی بیانیے کے اوپر مبنی ہے, اور پاکستان تحریک انصاف کی سیاست ہر سیاسی ناکامی کے بعد سوشل میڈیا کے اوپر من گھڑت جھوٹ جو ہے وہ بولا جاتا ہے, بنا جاتا ہے, پھر اس کو پھیلایا جاتا ہے. اور اپنی ناکامی کو چھپانے کے لیے, جو سیاسی میدان کی ناکامیاں ہیں ان کو چھپانے کے لیے, ان کے اوپر پردہ ڈالنے کے لیے سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہوئے وہ تمام تر ایسی زبان کا بھی استعمال کرنا, ایسی باتیں پھیلانا, ایسی کیمپینز اور ایسی جو ایک منفی پورا پروپیگنڈا ہے وہ کریٹ کرنا, اس کو پھر طول دینا اور اس کو پھیلانا, یہی پاکستان تحریک انصاف کی سوشل میڈیا کی جو سیاسی بصیرت ہے یہ اس کا لب لباب ہے. اور آخر میں صرف یہی کہوں گا کہ اب عوام کو یہ تمام تر حقیقت اور حقائق ان کے سامنے ہیں اور ان کے سامنے یہ تمام تر چیزیں ہیں. واضح طور پہ یہ کھل کے جو باٹس کا استعمال ہے, جو منفی سیاست ہے, جو منفی پروپیگنڈا ہے, جو ایک تمام تر چیزوں کو بنا جاتا ہے, پھر ان کو پھیلایا جاتا ہے, لوگوں کی ذہن سازی کی جانے کی کوشش کی جاتی ہے, تو اب عوام بخوبی واقف ہیں اور عوام جانتے ہیں کہ حقیقت کیا ہے. اور واضح طور پہ جو سوشل میڈیا کی انفلیٹڈ پریزنس ہے پاکستان تحریک انصاف کی وہ کیا ہے. بہت شکریہ. قانون و انصاف بیرسٹر عقیل ملک ہم گفتگو کر رہے تھے جس میں انہوں نے کہا کہ بھارتی اکاؤنٹس پی ٹی آئی اکاؤنٹس کو فالو کرتے ہیں. پی ٹی آئی کی سیاست منفی بیانیے کی طرف اشارہ کرتی ہے. سوشل میڈیا پر پی ٹی آئی کی مقبولیت کا پردہ چاک ہوا. بھارتی پروپیگنڈا اکاؤنٹس پی ٹی آئی سوشل میڈیا اکاؤنٹس کی پیروی کرتے ہیں. بیرسٹر عقیل ملک نے کہا کہ پی ٹی آئی کی سیاست منفی بیانیے اور جھوٹ پر مبنی ہے. مزید کہا کہ پی ٹی آئی سیاسی میدان کی ناکامیاں چھپانے کے لیے سوشل میڈیا کا سہارا لے رہی ہے. ابھی سبسکرائب کریں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.